दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाकीज़ा कलाम के अंदर से एक आयत मुबारका का मुख्तसर सा हिस्सा आप हज़रात की खिदमत में तिलावत किया है। दुआ है रब्बुल जलाल से कि मेरा अल्लाह मुझे इस आयत मुबारका और हदीस मुबारका का सही सही मफ़हूम आप हज़रात की खिदमत में बयान करने की तौफीक अता फरमाए। हज़रात मोहतरम, ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। मेरे अल्लाह ने इसको मेरे लिए और आपके लिए दारुल इम्तिहान बनाया है। ये मुख्तसर सी जिंदगी जो 50 साल 60 साल हद किसी की खुश नसीब की हो जाए तो 100 साल जिंदगी, ये दारुल इम्तिहान है। हम यहाँ पर सब के सब इम्तिहान गाह के अंदर है, इम्तिहान देना है। और फिर मेरे अल्लाह ने इसके बाद वाली जिंदगी को, जिसको आखिरत कहा जाता है, अल्लाह ने उसको दारुल इनाम करार दे दिया। हम जो कुछ यहाँ पर इम्तिहान के अंदर कर रहे हैं, अपना पेपर लिख रहे हैं, अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, ये मेरा अल्लाह इसका रिजल्ट हमें कल बरोज़े महशर देगा। बहुत सारे लोग होंगे जो अपने इस इम्तिहान के अंदर कामयाब होंगे, मेरा अल्लाह उनको फर्स्ट पोजीशन का इनाम देगा, अवार्ड से नवाजेगा। और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि जिन्होंने इस जिंदगी को सही माने में नहीं गुजारा होगा, तो मेरा अल्लाह कल बरोज़े महशर जब मैदान लगेगा, तकरीब सजेगी, उस तकरीब के अंदर मेरा अल्लाह उनको उनकी जिंदगी का सारा कच्चा चट्टा खोल के रख देगा। दुआ फरमाए कि मेरा अल्लाह मुझे और आपको कल बरोज़े महशर जो इनाम मिलने वाला है, जो दारुल इनाम है, अल्लाह उस दारुल इनाम के अंदर मुझे और आपको अच्छी कारकर्दगी दिखाकर अच्छे नंबर हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। जब इंसान इम्तिहान दे रहा होता है, इम्तिहान की तैयारी कर रहा होता है, तो जाहिर सी बात है इम्तिहान की तैयारी के अंदर मुश्किलात भी आती है, परेशानियां भी आती है, तकलीफें भी आती है। इन परेशानियों और तकलीफों को जो बंदा सहले और अपना रुख तब्दील ना करे, तो मेरा अल्लाह इस बंदे की बड़ी कदर करता है, बड़ा उसको इनाम अता करता है। दुनिया के अंदर भी मेरा अल्लाह उसको सुरखरू फरमा देता है, और कल बरोज़े महशर भी मेरा अल्लाह उसको सुरखरू फरमाएगा। मिसाल के तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार वाक़यात अपने कलाम पाक के अंदर अपने नेक बंदों के ऐसे जिक्र फरमाए हैं, जिनसे पता चलता है कि जिन्होंने इस दुनिया को दारुल इम्तिहान समझा और इम्तिहान दिया है, इस इम्तिहान के देने के अंदर, इस इम्तिहान और पेपर की तैयारी के अंदर जिस किस्म की मुश्किलात आई हैं, उन मुश्किलात को बर्दाश्त किया है, तो मेरे अल्लाह ने कामयाबी पर उनको दुनिया के अंदर भी तमगे अता किए हैं, और कल बरोज़े महशर भी रब्बुल जलाल उनको तमगे अता फरमाएगा। जनाब अय्यूब अलैहिस्सलाम मेरे अल्लाह के बड़े बरगुज़ीदा पैगंबर गुजरे हैं। अल्लाह ने उनको बड़ा माल दिया था, बड़ी दौलत दी थी, बड़ी जमीनें दी थी, बड़ी जायदाद दी थी, बड़ी औलाद अता की थी। शैतान इब्लीस लाइन तो इंसान का वैसे ही दुश्मन है, तवज्जो मेरी तरफ रखे, पक्के चलते रहेंगे। आप मेरी बात की तरफ तवज्जो फरमाए। अल्लाह इन नौजवानों को जज़ाए खैर अता फरमाए। सख्त गर्मी के अंदर निमरा मस्जिद के मोहल्ले से बेचारे सफर करके सिर्फ बयान सुनने के लिए आए हैं, अल्लाह इनको कदम कदम पे नेकियां अता फरमाए। तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा। अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हर वक्त पे शुक्र अदा करते, हर वक्त रब्बुल जलाल के सामने गिड़गिड़ा रहे। जाहिर है वक्त के पैगंबर है, पैगंबर भी अगर अल्लाह का शुक्र नहीं अदा करेगा तो फिर कौन करेगा? पैगंबर भी अगर रब की इबादत नहीं करेगा तो कौन करेगा? इबादत कर रहे हैं, शुक्र अदा कर रहे हैं। इब्लीस को बड़ी चिढ़ हुई, बड़ी चिढ़ हुई, और चिढ़ करके अल्लाह के सामने खड़ा हो गया, और खड़ा होकर कहता अल्लाह, ये अय्यूब तेरी इबादत क्यों नहीं करेगा? इसको न कमाने का फिक्र है, न खाने का फिक्र है। जैसे आज लोग मौलवियों को क्या देते हैं ना, मौलवी हारे मसीद क्यों ना बावन, इन्ना को बादशाह खावन को ढील मिल रहे, इन्ना को जनाबे वाला, इनके मजे। और अगर यही मौलवी कह देना यार अपने बच्चे को मौलवी तो बना लो, फिर सवाल होता है बच्चे खाएंगे कहां से? मौलवी को कहते हैं खाते बहुत है, और जब बच्चों को मौलवी बनाने देते तो फिर कहते हैं जनाबे वाला खाएगा कारोबार। इब्लीस ने कहा ये अय्यूब अलैहिस्सलाम क्यों अल्लाह की इबादत नहीं करेगा? औलाद भी बड़ी है, माल भी बड़ा है, फिक्र फाका है कोई नहीं, टेंशन कोई नहीं है, परेशानी कोई नहीं है जिंदगी में, ये तो अल्लाह का तेरा शुक्र तो करेगा। अल्लाह ने कहा अच्छा तूने क्या मुझे ऐसा समझा कि मैं जिसको पैगंबर बनाऊंगा ऐसे ही बना दूंगा? मैं जिसको चुनता हूं तो कुछ देख के चुनता हूं। मैंने अय्यूब के सर के ऊपर जो नबुव्वत का ताज रखा है,
یہ ایسے نہیں رکھ دیا، آزمانا جب ہے جا میرے ایوب کو آزما لے۔ جناب ایوب علیہ السلام کی ساری اولاد رات کو کمرے میں سوئی ہوئی ہے، اچانک سے چھت گرتی ہے، اور چھت گرتے ہی جتنی اولاد تھی، بیٹے تھے، بچے تھے، چھت گرنے کی وجہ سے ایک ہی رات میں سارے کے سارے ہلاک، سارے کے سارے اللہ کے پاس چلے گئے۔ اب اس باپ کا کیا عالم ہوگا؟ ساری اولاد چلی گئی، لیکن اولاد کے جانے کے بعد بھی اللہ میں تیری رضا پہ راضی ہوں، اللہ جو تو نے کیا میں اس پہ راضی ہوں، اللہ میں صبر کرتا ہوں، اللہ تو نے تو کہا تو صبر کرنے والے کے ساتھ ہے، اللہ بس میں صبر۔ اولاد گئی ہے، جناب والا صبر کر رہے۔ اب شیطان ابلیس نے دوسرا پیترا بدلا، اولاد گئی ہے نا، مال تو ابھی بھی ہے، اللہ نے کہا اچھا مال بھی لے کے دیکھ لے، باغات ہیں، غلے کے بھرے ہوئے ہیں، جائیداد ہے۔ اچانک سے ایسا ہوتا ہے آگ لگتی ہے، ساری کھیتی تباہ، زمینیں چلی گئی، جائیداد چلے گئے، لیکن اس کے باوجود بھی، پریشانیوں کے باوجود، جناب ایوب علیہ السلام پھر بھی کہتے اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا احسان ہے، اللہ جو تو نے دے دیا میں اس پہ بھی راضی، اللہ جو تو نے لے لیا میں اس پہ بھی راضی۔ ہمارا تو 10 روپے کا نقصان ہو جائے فوراً سر پکڑ کے بیٹھ جاتے، یار میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہے ہیں، میرے اوپر ہی پریشانیاں کیوں آ رہی ہیں، 2 مرتبہ تکلیف آ جائے تو ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ایوب علیہ السلام اولاد ساری چلی گئی، جناب والا جائیداد ساری چلی گئی، اور رزق سارا چلا گیا، اللہ تیرا شکر ہے تو جس حال میں رکھے میں اسی حال میں خوش ہوں۔ پھر ابلیس نے کہتا اچھا ابھی بھی صحت تو ہے نا، صحت ہے اس لیے ان کو امید ہے میں کما لوں گا، تو اس لیے شکر کرے۔ اللہ رب العزت نے بیماری دی، یہاں تک بیماری دی، قرآن پاک کے اندر پورا واقعہ جناب ایوب علیہ السلام کا لکھے، سب سے زیادہ صبر کرنے والے حضرت ایوب ہے۔ بیماری آ گئی، بدن پہ چل نہیں سکتے، بیٹھ نہیں سکتے، اٹھ نہیں سکتے، بالکل معذور ہو گئے، چارپائی پہ لیٹے ہوئے۔ ایک مرتبہ کسی نے ان کے منہ کے قریب، صرف زبان ان کی سلامت ہے، منہ سے منہ کے قریب ان کے کام کیا تو دیکھا اس حال میں بھی اللہ کا شکر، اللہ کو جس حال میں رکھے تیرا شکر ہے۔ اولاد چلی گئی پریشان نہیں ہے، جائیداد چلی گئی پریشان نہیں ہے، کاروبار ختم ہو گیا پریشان نہیں ہے، صحت چلی گئی پریشان نہیں ہے، اس زبان کو ایک جملہ اللہ تیرا شکر ہے۔ اور اب دعا کر رہے اللہ تو مجھے جتنی مرضی بیماری دے دے، اللہ تو جتنی مرضی بیماری دے دے، بس میری زبان کو سلامت رکھنا، میری زبان کو کچھ نہ ہونے دینا۔ کسی نے پوچھ لیا کیوں زبان کو کیوں سلامت کرے ہو؟ اللہ میں زبان کی سلامتی اس لیے مانگ رہے ہیں، تو میری زبان کو سلامت رکھے گا میں تیرا ذکر تو کرتا رہوں گا نا، اللہ میں تیرا شکر تو کرتا رہوں گا نا، اللہ میں تجھے یاد تو کرتا رہوں گا نا۔ جناب والے کتنی بیماری آئی، اللہ رب العزت نے جب ان کے شکر کا عالم دیکھا، میرے رب اتنا راضی ہوا، اتنا راضی ہوا، میرے اللہ کا قرآن کہتا ہے وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمَالَهُ وَمِثْلَهُ مَعَهُمْ۔ جب جناب ایوب کا ہم نے امتحان لیا نا، اور وہ امتحان میں کامیاب ہوا، جو میں نے اس کی اولاد لی تھی اس سے اچھی عطا کر دی، جو مال لیا تھا اس سے اچھا عطا کیا، وَمِثْلَهُ مَعَهُمْ، اور اس سے بھی کئی گنا ان کو امتحان میں کامیابی پر عطا کیا۔ ہم نے دیکھا نا ایک چھوٹا سا ادارہ ہو، سکول ہے، مدرسہ ہے، وہ اپنے طلباء کا امتحان لے، طالب علم کامیاب ہو جائے تو وہ بھی ایک تقریب منعقد کرتا ہے، اور منعقد کر کے ان کو اپنی وسعت کے مطابق انعام دیتا ہے۔ وہ تو حکم الحاکمین ہے نا، وہ جس کا امتحان لے رہے ہیں تو وہ اپنی شان کے مطابق بدلہ بھی تو عطا کرے گا نا۔ کسی نے ایوب علیہ السلام سے پوچھا ایوب یہ بتا آپ کی زندگی کے سب سے بہترین دن کون سے ہیں؟ کہنے لگے وہ جو میں آزمائش میں تھا نا، اللہ نے جب مجھے اتنی بیماری دی تھی کہ میں چل بھی نہیں سکتا تھا، بات بھی نہیں کر سکتا، میں اٹھ بھی نہیں سکتا تھا، وہ دن میرے لیے بڑے مزیدار تھے۔ کہا کیوں؟ وہ تو تکلیف میں تھے، بیماری میں تھے، چل نہیں سکتے تھے، معذور تھے، وہ مزے کے دن کیوں تھے؟ کہا لوگوں تمہیں کیا بتاؤں، وہ جب میں بیمار تھا نا، میرا اللہ روزانہ صبح کے وقت ایک مرتبہ میرا رب مجھ سے پوچھتا تھا اے میرے ایوب کس حال میں ہے؟ وہ جو اللہ کا پوچھنے کا انداز تھا نا، رب کعبہ کی قسم اس میں اتنا لطف آتا تھا کہ میں اپنے بدن کی ساری تکلیف شام تک کے لیے بھول جاتا تھا، اور جب شام آتی تھی میرا اللہ پھر مجھ سے پوچھتا تھا اے میرے ایوب بتا کس حال میں ہے؟ وہ میرا رب صبح کو پوچھتا تھا، شام تک مجھے یاد رہتا
اور जो शाम को पूछता था सुबह तक मुझे अपनी बीमारी और तकलीफ का एहसास ही नहीं होता था। मेरे अल्लाह ने इनाम भी क्या दिया, वहबना लहू अहलहू व मिसलहू मअहू, हमने उसको माल भी लौटा दिया, जायदाद भी लौटा दी, औलाद भी बढ़ा करके दिया। ये मेरे रब का फैसला है। जो मेरी तरफ से आने वाली आजमाइश को सह लेता है, बर्दाश्त कर लेता है, मैं रब जिनाबे वाला फिर उसको अता भी करता हूं तो नवाजने की इंतहा कर देता हूं। एक सहाबी है जिनका नाम है हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला। तवज्जो करना, दीन इस्लाम ये मैंने कहा दुनिया दारुल इम्तिहान है। यहां मेरा रब हमारा इम्तिहान कैसे रहेगा? मेरा रब देखता है कौन सा बंदा मेरे दीन पे चल रहा है, कौन सा बंदा है जो मेरे दीन पे नहीं चल रहा, कौन सा बंदा है जो मेरे नबी के बताए हुए तरीके को अपनाए हुए, और कौन सा है जो मेरे नबी के तरीके को अपनाए हुए नहीं है। मेरा रब ये हमारा इम्तिहान ले रहा है। हजरत ज़ैद बिन हारिसा गुलाम बन गए, किसी ने पकड़ लिया, फरोख्त कर दिया, बिकते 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 आगे हजरत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास। हजरत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कौन है? मेरे आका की पहली बीवी है, औरतों में सबसे पहले कलमा पढ़कर मुसलमान होने वाली है, यानी वो चहेती बीवी है। मेरे आका अम्मा आयशा सिद्दीका से बड़ा प्यार करते थे, बड़ा प्यार करते थे। लेकिन एक वक्त आया कि अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला की बात सुन के ना कहने लगी, या रसूलल्लाह उनका तज़किरा मेरे सामने ना किया करें, वो तो दो खामिनों से बेवा होकर आपके निकाह में आई थी। आका के चेहरे पे गुस्सा आ गया, सुर्खी छा गई। आका फरमाते आयशा खतीजा के बारे में आज तो बोल ली है, आइंदा उनके बारे में जुबान न हिलाना। देखिए खतीजा की मेरे लिए बड़ी कुर्बानी है, खतीजा ने दीन के लिए बड़ी कुर्बानी है, बारे में बात नहीं कर करो। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला को गिफ्ट कर दिया मेरे आका के पास। आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहे। हजरत ज़ैद बिन हारिसा खिदमत करते हैं, अरसा गुजर गया, छोटी उम्र के हैं। अब छोटी उम्र के बच्चे हमारे पास मुसाफिर बच्चे बैठे हैं, इनका कोई घर से रिश्तेदार आ जाए ना मिलने के लिए, बाप आ जाए, भाई आ जाए, चाचा, हम बैठे होते हैं उस्ताद, और जनाबे वाले उठ के भागते हैं और जाके अपने रिश्तेदार को मिलने। हम देख रहे होते हैं यार सुबह शाम हम इनकी खिदमत में लगे, और बाप तो बाप है ना, बाप को देखेंगे बच्चा लपकता है। लेकिन खुदा की कसम तारीख हैरान कर देती है। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद चचा ढूंढ रहे हैं, ढूंढते ढूंढते पता चलता है मेरे आका के पास ज़ैद बिन हारिसा है। मेरे आका के पास आते हैं, आके दरखास्त करते हैं, या रसूलल्लाह आप तो कुरैशी खानदान के सरदार हैं, हमारा ये बच्चा किसी वजह से गुलाम हो गया, हम आपके पास है, जो कीमत आप लेते हैं वो ले ले और ये बच्चा हमारे सुपुर्द कर दे, हम इसको अपने घर लेकर जाना चाहते हैं। अंदाजा करें, एक तरफ मेरे पैगंबर है और दूसरी तरफ हजरत ज़ैद बिन हारिसा के वालिद भी है, चचा भी है, भाई भी है, रिश्तेदार भी है। मेरे आका फरमाते नहीं भाई मुझे कोई पैसों की जरूरत नहीं है, मैं नहीं लेता कुछ, हाँ मैं जबरदस्ती भेजूंगा नहीं, और अगर ये जाना नहीं चाहेगा तो लेके जाने की इजाजत नहीं दूंगा। अजी क्या मतलब? कहा जी मैं इसको इख्तियार देता हूं, एक तरफ मैं बैठता हूं, दूसरी तरफ आप बैठ जाए, ये बच्चा खुशी से आपके साथ जाना चाहते हैं, मैं दिल से इसको इजाजत दे दूंगा, और अगर ये खुशी से जाना नहीं चाहते तो मैं इसको कभी भी आपके साथ जाने की इजाजत नहीं दूंगा। रब्बे काबा की कसम, हजरत ज़ैद बिन हारिसा ही बच्चे हैं, बाज़ रिवायत के अंदर उम्र 11 साल है, बाज़ रिवायत के अंदर उम्र बुलूगत के करीब है, अभी छोटे हैं। यूं सामने बैठे हैं, अपने बाप के पास जाते हैं, अब्बा जान आपसे मोहब्बत बहुत है, अब्बा जान आपकी याद भी बड़ी कर पाती थी, चचा जान आपकी मोहब्बत के तो क्या कह रहे, आपसे मोहब्बत बड़ी है, लेकिन रब्बे काबा की कसम जो प्यार मोहम्मद की आगोश में मिला वो कहीं और नहीं मिल सकता। अब्बा जान नाराज ना होना, आप मुझे ढूंढते हुए यहां तक गए, मैं आपके साथ जाने के लिए तैयार हूं, लेकिन सिर्फ मिलने के लिए और हमेशा रहने के लिए नहीं। रब्बे काबा की कसम जो तरबियत पैगंबर की आगोश में मुझे मिली है वो दुनिया के अंदर किसी और जगह नहीं मिल सकती। आका फरमाते जी अब क्या हुक्म है? या रसूलल्लाह मैं तो अपने वालिद के साथ हमेशा के लिए नहीं जाता। आका आपका दर तो वो है जिसको लोग तलाश करते हैं, आका मुझे मिल गया है, मैं आपके दर को छोड़ने के लिए तैयार नहीं हूं। कुर्बानी दे दी ना, माँ बाप की कुर्बानी, वालिदैन की कुर्बानी, और यकीन करो खुदा की कसम मेरे पैगंबर ने फिर इनाम भी क्या दिया। मेरे आका ने ज़ैद को बुलाया और बुलाते ही साथ बिठाया और साथ बिठा के कहो मेरे सहाबा याद रखना आज से पहले तो ज़ैद बेटा हारिसा का था, ज़ैद का नाम ज़ैद बिन हारिसा था, आज के बाद मुझ मोहम्मद का ऐलान सुनो, मैं मोहम्मद ज़ैद को अपना मुंह बोला बेटा बना रहा हूं। कोई आज के बाद इसको ज़ैद बिन हारिसा न कहे, बल्कि इसको ज़ैद बिन मोहम्मद कहना है। अंदाज देखे ना, मेरे पैगंबर के लिए कुर्बानी दी, मेरे आका ने उनको अपना मुंह बोला बेटा बना लिया।
جو بھی دین کے لیے قربانی دے. ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے حضرت عبداللہ ذوالبجادین رضی اللہ. ذوالبجادین, ان کو ذوالبجادین کیوں کہتے ہیں؟ دو چادروں والا. دو چادروں والا کیوں کہتے ہیں؟ جو بڑے امیر ترین گھرانے کے آفر تھے, بڑے خوبصورت نوجوان تھے. مدینہ منورہ کے اندر ان کا ایک بڑا چرچا تھا. وہ جو خوشبو لگاتے تھے, مہنگی ترین خوشبو, مدینہ کی جس گلی کے اندر سے گزرتے تھے نا, ان کی خوشبو سے لوگ پہچانتے تھے عبداللہ ذوالبجادین جا رہے ہیں. اسلام قبول کر لیا, لیکن شروع کے اندر چھپا کے رکھا. وہ کہا جاتا ہے عشق اور مشک چھپتا نہیں ہے. اور پھر ایمان تو ایسی خوشبو ہے جس کے دل میں آ جاتے ہیں نا, ذات کی قسم یہ پھر چھلکتا ہے. وہ کہا نا تڑپتے چھلکتی ہے نگاہوں سے, تڑپتی ہے تپکتی ہے اداؤں سے, چھلکتی ہے نگاہوں سے تپکتی ہے اداؤں سے. کون کہتا ہے محبت پہچانی نہیں جاتی؟ حضرت عبداللہ ذوالبجادین والد نے پہچان لیا, لگتا ہے کہ مسلمان ہو گیا. جی ہاں میں مسلمان ہو گیا. کہا اسلام چھوڑ دے. کہا نہیں چھوڑ سکتا. کہا پھر ہمیں چھوڑنا پڑے گا. ابا جان آپ تو کیا, آپ جیسے ہزار میرے پیغمبر کی جوتے مبارک کے اوپر قربان ہے. میں پیغمبر کی غلامی نہیں چھوڑ سکتا. اور یہ ایک صحابی نہیں, سینکڑوں صحابی ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ مسلمان ہوئے, بیٹا بعد میں مسلمان ہوا. جب مسلمان ہو گیا نا, مسلمان ہونے کے بعد ایک مرتبہ باپ بیٹا آپس میں گپ شپ کر رہے ہیں, تو بیٹا کہنے لگا اپنے باپ کو, حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر جناب بکر صدیق کو, ابا جان فلاں جنگ کے موقع پہ آپ مسلمانوں کی طرف سے تھے, میں کافروں کی طرف سے تھا. میری تلوار کے اندر آپ کئی مرتبہ آئے, بس میں تلوار نہیں چلاتا تھا کیونکہ قدرانہ شفقت, باپ کی محبت سامنے آ جاتی تھی, اس لیے میں تلوار کو روک لیتا تھا. رب کعبہ کی قسم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تلک پہ کہتے ہیں, تو باپ کی محبت میں تلوار پیچھے کر رہا تھا. رب محمد کی قسم ایک مرتبہ بھی میرے سامنے آتا, میں اللہ کی محبت میں تیرا سر تم سے جدا کر دیتا. محبت ہے نا پاک پیغمبر. حضرت عبداللہ بن بلال, ابا جان نہیں ہے, آپ کو چھوڑ دوں گا, پیغمبر کو نہیں چھوڑتا. کہا اچھا پھر میرے گھر سے نکل جا. گھر سے نکل گئے, جانے لگے نا دروازے کے قریب پہ, اچھا ادھر آ, واپس ہے, جا تو رہے. یہ جو بدن کے اوپر جوڑا پہنے ہوئے نا, کپڑے پہنے ہوئے ہیں, یہ کپڑے میرے پیسوں سے ہیں. جہالت کی انتہا, یہ کپڑے میرے پیسوں سے, اس کپڑے کو اتار دو, شلوار بھی اتار دو, قمیض بھی, ننگے میرے گھر سے نکل جاؤ. اور خدا کی قسم حضرت عبداللہ ذوالبجادین نے کپڑے اتار دیے, اتار کے باہر نکل رہے ہیں. ماں تو پھر ماں ہوتی ہے نا, وہ کھڑکی سے جھانک رہی تھی, کھڑکی کے اندر سے دیکھا میرا بیٹا گھر سے بھی نکل رہے, بدن پہ لباس بھی نہیں ہے. اندر سے چادر اٹھائی اور چادر کو رول کیا, اور رول کر کے چھپ کے اپنے بچے کے پاس سامنے پھینکی. حضرت عبداللہ نے اس چادر کو اٹھایا, دو ٹکڑے کیے, ایک ٹکڑے کو نیچے باندھا اور دوسرے ٹکڑے کو اوپر رکھا. یہ ذوالبجادین, یہاں سے ان کا نام پڑا. اب گھر سے نکلے, سوچ رہے جاؤں تو جاؤں کہاں, گھر کوئی نہیں ہے. باپ نے نکال دیا, چچا کہاں رکھے گا. باپ نے نکال دیا, کوئی دوسرا رشتہ دار کہاں رکھے گا. پریشان ہو کے جاتے ہیں, دل میں خیال آتا ہے کہ جس محمد کے دین کے لیے نکلا ہوں نا, آج اسی کی چوکھٹ پہ جا کے دیکھتا ہوں محمد میرے لیے کیا کرتا ہے. آقا کے پاس آئے, دروازے پہ دستک دی, میرا اللہ آپ کو صفا چبوترا دیکھنے کی سعادت عطا فرمائے. میرا اللہ مجھے اور آپ کو پھر دکھائے, بار بار دکھے. میرے آقا, یہ منبر کے قریب میرے آقا کا بالکل گھر مبارک تھا, اور گھر کے بالکل آگے صفا چبوترے. میرے آقا کے دروازے پہ دستک دی, جی کون؟ یا رسول اللہ عبداللہ. ہاں کیا ہوا؟ گھر والوں کو پتہ چل گیا, گھر سے نکال دے. پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ یہ صفا چبوترا میں نے بنایا اسی لیے آپ مسافر رہتے, طلبا رہتے, میرے صحابہ رہتے, میرے شاگرد رہتے, آپ بھی آ جائیں یہی پہ رہنا شروع کر دو. اتنی محبت تھی میرے آقا کے ساتھ, ان کی عادت مبارک تھی. صحابی ان کی خصوصیت ہے, ان کے دل کے اندر میرے اللہ کی محبت تھی. رات کو کسی وقت بھی جب محبت میں جذب کرتے نا, بڑی بلند آواز سے کہا کرتے اللہ اللہ اللہ, بلند آواز سے زور زور سے بولتے تھے, اور ایسی وجد کی کیفیت نکالتی. میرے آقا بھی ان کی زبان سے نکلا ہوا اللہ سن کے لطف معذور کر دے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ, تو وہ تو عمر تھے نا, ایک مرتبہ ان کے سامنے اونچی آواز سے بولے, فوراً آ گئے. آکے کہا عبداللہ, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم, رب کا حکم ہے ایمان والو پیغمبر کے سامنے اونچی آواز سے نہ بولا کرو. یہ پیغمبر کا حجرہ ہے, آپ پیغمبر کے گھر کے باہر اتنی زور سے بولتے کہیں بے ادبی میں شمار نہ ہو جائے, نہ بولا کرو. اللہ کا نام اتنا بلند نہ رہنا. یہ بات کر رہے تھے, میرے پیغمبر نے سن لیا. میرے آقا فوراً باہر نکلے, اور باہر نکل کے کہتے عمر عبداللہ کو نہ کچھ کہنا. یہ عبداللہ جو بھی کہتا ہے رب کی محبت میں کہتے, اس کا کہنا صرف مجھے نہیں آسمان والے کو بھی بڑا پسندیدہ ہے. قربانی تو نہیں نا, تکلیف برداشت کی, بے لباس ہو کے گھر سے نکلے. اب میرے اللہ نے قدر کیسے کی اندازہ کرے. ایک جنگ کے موقع پہ چلے گئے, جنگ کے موقع پہ جا رہے ہیں, میرے آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ہے, ایک جگہ پہ پڑاؤ ڈالا ہوا ہے.
اور رات کے وقت حضرت عبداللہ ذوالبجادین کی طبیعت خراب ہوگی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ تشریف لے آکے میرے آقا کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا خادم، آپ کا شاگرد، آپ کا پیارا عبداللہ بیمار ہو گیا. اچھا. میرے آقا خود اٹھے اور اٹھ کے جا کے دیکھا حضرت عبداللہ کو بڑا تیز بخار ہے، اور تیز بخار ہے. میرے آقا نے ان کا سر مبارک لیا اور یوں اپنی گود کے اندر رکھا. اب ذرا اندازہ کرنا، ایک موقع وہ بھی تاریخ میں دیکھا ہے جب غار کی رات ہے، سر پیغمبر کا ہے، گود ابو بکر صدیق کی ہے، اور ہم صدیق اکبر کے قسمت پہ رشک کرتے ہیں. اے صدیق تو نے غار کے اندر وہ مقام دیکھا ہے جب تیری گود تھی اور سر پیغمبر کا تھا، تو پیغمبر کے سر کی زیارت کر رہا تھا. ابو بکر کا مقام یقیناً بہت بلند ہے، لیکن قربان خدا کی قسم عبداللہ پہ کہ جس کا سر ہے اور گود پیغمبر کی ہے، اس صحابی کا عالم کیا ہوگا. میرے آقا نے گود کے اندر سر لے کے عبداللہ کیا ہوا؟ یا رسول اللہ آخری سفر ہے، یا رسول اللہ خواہش ہے میری. کیا خواہش ہے؟ آقا یوں گود میں رکھ کے رکھنا، میں چہرہ آپ کا دیکھتا رہوں، میری روح میرے بدن سے نکل جائے تاکہ میں رب کو کہہ سکوں نا نکل جائے دم تیرے قدموں کے نیچے. یہی دل کی حسرت، یہی آرزو ہے. آقا بیٹھے ہیں، فوت ہو گئے، دنیا سے چلے گئے. میرے آقا کی آنکھ میں آنسو ہے. پہلا موقع ہے، میں آپ کو سچی تاریخ بتا رہا ہوں، میرے پیغمبر کی زندگی بتا رہا ہوں. پہلا موقع ہے. میرے آقا صحابہ کو بلاتے، عمر جلدی جاؤ، ابو بکر کو بلاؤ جلدی جائے، ان کے غسل کا، کفن کا، دفن کا انتظام کرو. غسل ہو گیا، کفن ہو گیا، دفن ہو گیا، توجہ کرنا. خدا کی قسم یہ دنیا والے خوش نصیب سمجھتے ہیں اس کو کہ جب باپ مرے بیٹا اپنے ہاتھ سے جنازہ پڑھا کے قبر میں اتار دے. بیٹا فوت ہوا، اگر باپ اس کو ہاتھ سے قبر کے اندر اتار دے، ماں فوتی، بیٹے نے کندھا دیا اور قبر کے اندر ہاتھ سے اپنی اتار دیا، خوش قسمت سمجھتے میں نے اپنی ماں کو قبر میں اتارا ہے، میں نے اپنے ہاتھ سے اپنے بیٹے کو قبر میں اتارا ہے. اور قربان کیوں نہ جاؤں پیغمبر کی ذات کے اوپر، رب کعبہ کی قسم میرے پیغمبر کا ہاتھ پتھروں کو لگا، پتھر بول پڑے. میرے پیغمبر کو جس جگہ پر چلے وہ جگہ میرے اللہ نے نرم کر دی. قبر کے اندر میرے پیغمبر اترے ہیں. ابو بکر نے کہا یا رسول اللہ میں نے اتر گئے، کہا نہیں پیچھے ہو جا. عمر نے کہا یا رسول اللہ میں نے اتر گئے، نہیں عمر تیرا مقام اللہ کی نظر میں بہت بلند ہے، لیکن آج تو نہیں، آج عبداللہ کے لیے قبر میں محمد خود اتروں گا. میرے پیغمبر قبر کے اندر اترے ہیں اور صحابہ سے کہا لاؤ میرے عبداللہ کو، اس عبداللہ کو جس کو برہنہ کر کے گھر سے نکالا گیا، جس نے ایسے عشرت کی زندگی چھوڑ دی، جس نے مال و دولت چھوڑ دیا، جس نے مہندی خوشبوئیں چھوڑ دی. آج میں محمد رب کے حکم سے انعام یہ دوں گا، اپنے ہاتھ سے اس کو اس کی قبر کے اندر اتاروں گا. اندازہ کرے جس کو میرا پیغمبر قبر کے اندر اتارے خود اپنے ہاتھ سے، بھلا کیا اس کو قبر عذاب دے گی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں نے کہا نا ایک گود وہ صدیق اکبر کی تھی، ایک وہ جب گود صدیق کی تھی اور چہرہ میرے پیغمبر کا تھا. ذرا تاریخ کا دوسرا رخ دیکھیں. میرے آقا جب ہجرت فرما کے جا رہے ہیں نا، میرے آقا اپنے بستر کے اوپر علی کو لٹا کے گئے اور علی کو کہا علی یہ میری کملی لے لے، علی یہ میری چادر لے لے. آقا کرنا کیا ہے؟ یہ بستر مجھ محمد کا ہے، چادر مجھ محمد کی ہے، اوڑھ کے سو جانا. جب صبح ہونا تو یہاں سے چل کے مدینہ قبا مقام پہ پہنچنا. میں محمد اس وقت تک مدینہ داخل نہیں ہوں گا جب تک کہ تو علی مجھ سے ملاقات نہ کر لے. ہم حضرت علی کی فضیلتوں میں یہ بھی بیان کرتے ہیں علی کا کتنا مقدر ہے. باہر دشمنوں نے پہرا دیا ہوا تھا، علی بستر پہ سو ہے. علی کا کتنا مقدر ہے کہ جنہوں نے میرے پیغمبر کی کملی اوڑھ کے ساری رات گزاری ہے. کسی نے حضرت علی سے پوچھا تھا نا علی بتا زندگی میں کبھی مزے کی نیند بھی آئی، کبھی ایسی نیند بھی آئی کہ جس کے بعد تجھے خوف نہ ہو؟ کہنے لگے ہاں پہلے جب کبھی میں سوتا تھا نا مجھے نہیں یقین ہوتا تھا صبح اٹھوں گا یا نہیں اٹھوں گا، خطرہ ہوتا تھا. آج رات سوؤں گا کہیں نیند کے اندر فوت نہ ہو جاؤں. رب کعبہ کی قسم جو رات محمد کے بستر پہ مزے کی نیند آئی تھی وہ دنیا میں مجھے کبھی اور نہیں آئی. پوچھنے والے نے پوچھا کیوں؟ وہاں تو باہر پہرا نہیں تھا دشمن کا، وہاں تو دشمن نے حصار نہیں کیا ہوا تھا، آپ کو مزے کی نیند کیوں آئی؟ کہا میرے پیغمبر نے کہا تھا علی جب تک قبا کے مقام پہ مجھے نہیں نہ ملے گا میں محمد مدینہ داخل نہیں ہوں گا. مجھے یقین تھا اب قیامت پہ آ سکتی ہے، اب یہ ستارے تو ٹوٹ کر گر سکتے ہیں،
अब ये चांद जमीन का निजाम बरहम बराबर सकते हैं। रब्बे काबा की कसम, जब तक अली नहीं पहुंचेगा अली को मौत नहीं आ सकती। एक ये भी अली का मकाम है और ये हजरत अब्दुल्ला जुल बजादैन का मकाम। मेरे आका अपने हाथ से कब्र के अंदर उतारते हैं, कब्र के अंदर उतारने के बाद गिरा खोलते हैं और गिरा खोल के काबे की तरफ मुंह करके वो कंधे से कमली उतारी। मुकद्दर देखे ना दीन के लिए कुर्बानी देने का। मेरे आका ने कंधे से कमली उतारी और कमली उतार के अब्दुल्ला जुल बजादैन के ऊपर डाल दी। रब्बे काबा की कसम, कियामत की सुबह कब्र से जब हजरत अब्दुल्ला जुल बजादैन उठेंगे, पाक पैगंबर उस कमली को अपने कंधे के ऊपर ले जाके पैगंबर के कदमों के अंदर जाएंगे। अब जरा सोचने का मुकद्दर क्या होगा। ये दीन की बात है ना, जो दीन के ऊपर चलता है, दीन को ओढ़ना बिछोना बिना लेता है, जो दीन के ऊपर मुस्तकिल मिजाजी के साथ चलता है, मेरा अल्लाह उसको इनाम देता है। मैं इसीलिए आपको दरखास्त करता हूं, नमाज पढ़ा करो यार, नमाज पढ़ा करो, दीन पर चला करो। कोई पता नहीं है कब हमारी जिंदगी खत्म हो जाए। अल्लाह के घर को आबाद करो, आपके लिए कहता हूं, अपने लिए नहीं कहता। खुदा हजरत सिद्दीक सिक्ती रहमतुल्लाह अलैह जा रहे हैं। पहले जमाने में कई बंदा मेहमान होता ना, कहीं जाता, लंबा सफर होता, दोपहर का वक्त होता, दरख्त के नीचे आराम करते। बुजुर्गों के लिए वाकयात होते हैं, मेरा अल्लाह कभी सुना देते हैं हमें समझाने के लिए। एक दरख्त के नीचे दोपहर के वक्त आराम किया, जब सोकर उठे ना, अभी जाने लगे थे, दरख्त बोला, या सिर्री कुल मिसली, ऐसा होगा जैसा मैं हूं। अब बुजुर्गों को मेरे अल्लाह ने अक्ल फहम बड़ा दिया होता है। दरख्त की आवाज सुन रहे हैं, दरख्त कहता है या सिर्री सिक्ती कुल मिसली, फौरन दरख्त को देखकर कहते हैं कैफ अकून मिसला का, और दरख्त मैं तेरे जैसा कैसे हो जाए, मैं तेरे जैसा। दरख्त जवाब देते हैं इन्नल लज़ीना यरमूना बिल हिजारी, ये लोग जो है ना मुझे पत्थर मारते हैं और मैं बदले के अंदर उनको फल अता करता हूं। श्री रब की रजा चाहता है ऐसा बनना, लोग तुझे ताने देंगे, बुरा भला कहेंगे, लोग तुझे ताने देंगे, तेरे ऊपर इल्जाम लगाएंगे, लेकिन तू बदले के अंदर बुराई का जवाब बुराई से नहीं अच्छाई से देना। जैसे मैं पत्थर खाता हूं फल दे, मां तो बड़ी पते की थी, मां होता तो चुप करके आ जाता, बड़ी नसीहत दी, दरख्त ने बहुत अच्छी बात की। उधर भी तो सिर्फ सिक्ती थे ना, फौरन दरख्त से कहते अच्छा अगर तू इतना बड़ा बुजुर्ग है कि लोग तुझे पत्थर मारते हैं और तू फल देता है, ये तो बता दे फिर तुझे आग के अंदर क्यों जलाया जाता है। दरख्त जलाते नहीं, लकड़ियां काट के दरख्त ही नहीं। अगर तेरे अंदर इतनी इस्तिकामत है, अगर तू इतनी बड़ी इस्तिकामत वाले कि लोग तुझे पत्थर मारे तू फल देते, मुझे नसीहत कर रहे, फिर यूं बता कि तुझे आग के अंदर क्यों जलाया जाता है। दरख्त ने बड़ी पते की बात की, मेरे अंदर लाखों खूबियां हैं, मेरे अंदर लाखों खूबियां हैं, लोग पत्थर मारते हैं मैं फल देता हूं, मैं साया देता हूं, मेरी लकड़ी से सैकड़ों काम किए जाते, लेकिन मेरे अंदर एक ऐब है। उस एक ऐब की वजह से अल्लाह मेरी सारी खूबियों पे पानी फेर के मुझे आग में जलवाते हैं। का ऐब क्या है? का जिस वक्त हवा चलती है ना, हाँ उलाई मिन हिना वहाँ उलाई मिन हिना, मेरे अंदर इस्तिकामत नहीं है। जब हवा चलती है ना, मैं हवा के जरिए से कभी इधर डोलता हूँ कभी इधर डोलता हूँ, पीछे से हवा चले कभी आगे हो जाता हूँ कभी पीछे हो जाता हूँ। अल्लाह समझाने के लिए हमें बताते हैं मेरे अंदर इस्तिकामत नहीं है, क्योंकि मैं जिधर की हवा हूं उधर को चल पड़ता हूं। बस इस एक ऐब की वजह से अल्लाह मुझे आग के अंदर जलवा देते हैं। मेरे दोस्तों, हमें भी अपनी जिंदगी में इस्तिकामत इख्तियार करनी चाहिए। होता है इंसान की जिंदगी में कभी दिल कर रहा होता है बंदा तहज्जुद भी शुरू कर देता है, और कभी दिल नहीं कर रहा होता तो जनाबे वाला फर्ज भी छोड़ देता है। ऐसे ही बेफजूल बैठा है, घर में बैठा है, दुकान पे बैठा, नमाज भी नहीं पढ़ते, ये क्या ला इलाहा इल्ला अल्लाह, कभी इधर कभी उधर कभी, ये इस्तिकामत के आप तहज्जुद ना पढ़ो नफल है, लेकिन फर्ज नमाज कभी ना छोड़ो, ये इस्तिकामत है। फर्ज की पाबंदी इख्तियार करो, अजान हो गई कुछ भी है नमाज के लिए निकलो। जब नमाज की पाबंदी करोगे तो खुदा की कसम मेरा अल्लाह हमारी दुनिया भी कामयाब करेगा और आखिरत भी कामयाब कर देगा। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुन्नत अदा।